शायद साहब ये भी बताइए, आप थोड़ा सा आलमी मंजरनामे की तरफ, ट्रंप के साथ हमारे ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं और वहां से कोई कॉल शॉल नहीं आएगी, ये हमारे वजीर दिफा की अभी रिसेंटली एक स्टेटमेंट आई थी ख्वाजा आसिफ साहब की। आपको भी ये लगता है कि हमारे ताल्लुकात ट्रंप के साथ बहुत अच्छे हैं और वहां से कोई कॉल शॉल नहीं आएगी? देखिए जी, मैं वाहिद पाकिस्तानी हूँ जिसने प्रिडिक्ट किया था पेशन गोई की थी 1.5 साल पहले कि ट्रंप इलेक्शन जीत जाएगा। उसको सब कहते थे सवाल ही पैदा नहीं होता, इसके खिलाफ केसेस है। मैंने कहा वो टिका के जीतेगा। और दूसरी पेशन गोई ये की थी कि जब वो पाकिस्तान देखता है ट्रंप, उसको पाकिस्तान में एक शख्स नजर आता है जो उसको वो अपना दोस्त समझता है, और उस शख्स का नाम इमरान खान है, जो कैदी नंबर 804 है। उसने जो विजिट किया था अमेरिका का इमरान खान का जुलाई 2019 में, वो काफी अच्छी मुलाकात हुई थी। उसमें ट्रंप ने तो ये भी ऑफर किया था बाय द वे कि कश्मीर पर वो सालसी करने को तैयार है। तो वो अपने इस नरम गोशा जो रखता है इमरान खान के लिए, उसकी काशी जरूर होगी। और मेरे ख्याल में वो वहां से सरकारी वाशिंगटन से आवाज बुलंद होगी उसकी रिहाई के लिए। उनके साथियों ने तो कर दी है, और उसको फिर मानना भी पड़ेगा हुकूमत पाकिस्तान को। वो तो है हुकूमत का फैसला है, वो मैं नहीं कह सकता। अच्छा। लेकिन माजी में तो जब आपको अमेरिका से कॉल आई तो आपने मान लिया ना। जनरल जिया के जमाने में आपको याद, आप तो खैर नहीं थे उस वक्त, बहुत माशाल्लाह यंग हैं। जब मैं भी आपकी एज का था उस वक्त यंग जर्नलिस्ट था, तो 1984 में बेनजीर भुट्टो साहब अभी जेल में थी कैद नाहक में। तो अमेरिका ने भेजा स्पेशल एनवॉय, उसका नाम था पीटर गैलब्रेथ। बेनजीर उसको सखर जेल में थी। तो उनके आने से एक दिन पहले गवर्नमेंट ने, उसको फौजी गवर्नमेंट थी जनरल जिया साहब की, उन्होंने बेनजीर भुट्टो को रिहा भी किया, पासपोर्ट भी दिया और लंदन भेज दिया। और उसके लैंड करने से एक दिन पहले फिर सन 2000 में जब मियां साहब के खिलाफ केसेस भी बनाए गए, त्यारा साजिश केस और सारा कुछ, तो सदर क्लिंटन ने कहा कि नवाज शरीफ मेरा यार है, मेरा दोस्त है, इज माय बडी, आई वांट हिम रिलीज बिफोर आई लीव ऑफिस। एंड उनका लास्ट डे इन ऑफिस था प्रेसिडेंट क्लिंटन का 20 जनवरी 2001। उससे पहले उन्होंने कंसोर्शियम बनवाया सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर का, उनकी ड्यूटी लगाई कि इनको रिहा करवाएं। और 10 दिसंबर 2000 को मियां साहब के लिए त्यारा आया सऊदी अरेबिया से, और मियां साहब फिर सऊदी अरेबिया चले गए। तो माजी में तो ये रहा है, लेट्स सी नाउ। और अभी आप देखेंगे आज भी जो नई अपॉइंटमेंट हुई है अमेरिकन का, जो अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर डिप्लोमेसी पब्लिक स्टेट डिपार्टमेंट में, डेरन बेटी, वो शख्स है जिसने अमेरिकन जर्नलिस्ट जिसने सबसे आखिरी इंटरव्यू इमरान खान का किया था, बिल्कुल अरेस्ट होने से पहले 2023 में। तो अब वो बंदा जो है जिसने ट्वीट भी किया है, अरेस्ट भी किया, वो तर्जमान बन गया है सरकारी अमेरिका का खारजा पॉलिसी पर। बिल्कुल, एक के बाद एक काम ऐसा हो रहा है, हुकूमत भी कहती होगी कौन आदमी आ गया। कनेक्ट द डॉट्स प्लीज। हाँ जी बिल्कुल, कनेक्ट द डॉट्स। अच्छा, फाइनली मुशाहिद साहब ये भी बताइए कि अब जो ट्रंप जो है वो बाकी दुनिया के साथ कर रहे हैं, कनाडा के साथ या चाइना के साथ, या टैरिफ की वॉर है मेक्सिको के साथ, एक तरफ उसको देखिए और दूसरी तरफ ये देखिए कि मोदी और ट्रंप के ताल्लुकात किस तरफ जा रहे हैं। और जाहिर है अब एक विजिट भी होगा जब फॉर्मली एक तरह से इन्विटेशन आ गया और कह दिया कि भाई आप तशरीफ लाइए। तो इन दोनों चीज़ों को देखिए और फिर आप ये देखिए कि खित्ते में ट्रंप का क्या असर रसूख होगा और पाकिस्तान के साथ फिर हमारे और ट्रंप के रिलेशंस कैसे होंगे। मैं अभी पढ़ा था बयानात राहुल गांधी का, जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है हिंदुस्तान की लोकसभा में। वो तो कहते हैं कि मोदी बड़ा घबराया हुआ है और मोदी को तो दावत नहीं दी ट्रंप ने अपनी इनॉग्रेशन के लिए आने के लिए। अच्छा। और मोदी जो है वो बड़ी घबराहट में है क्योंकि जो इश्यूज आ गए हैं इलीगल माइग्रेशन के। इंडिया इज द 3rd लार्जेस्ट कंट्री जिसकी इलीगल माइग्रेंट्स है अमेरिका में। मेक्सिको, अल सल्वाडोर के बाद हिंदुस्तान है। 7 लाख इलीगल माइग्रेंट्स हैं हिंदुस्तान के अमेरिका में है, और वो उस पर प्रेशर आएगा। फिर आपने देखा कि पिछले साल को 1 लाख इंडियंस ने कोशिश की अमेरिका एंटर करने के लिए वाया मेक्सिको बॉर्डर, वो भी एक इशू है। टैरिफ्स का इशू है। इंडिया की रॉ की रियासती दहशतगर्दी का इशू है, जिसमें रॉ ने अमेरिकन को मारने की कोशिश की, जो सिख नजात अमेरिका। बिल्कुल, कनाडा में भी बड़ा इशू ये चल रहा है। कनाडा में भी इशू हुआ, पाकिस्तान में भी किया। तो वो ये नए इश्यूज आ गए हैं। और मेरे ख्याल में जो खुली छुट्टी हिंदुस्तान को मिली थी, मोदी को मिली थी बाइडन के दौर में, वो ट्रंप के दौर में नहीं मिलेगी। तो इसलिए वो मोदी बड़ी खुशामद कर रहा है, कोशिश कर रहा है जाके वो उसको आराम करे अपना ट्रंप को, और देखते हैं उसका विजिट कैसे होता है। लेकिन मजे की बात है कि हिंदुस्तान के सदर वजीर आजम जा रहे हैं वाशिंगटन, हमारे सदर जा रहे हैं चाइना। तो इससे ये भी तरजीहात में शामिल होता है कि हिंदुस्तान की तरजीह क्या है और पाकिस्तान की तरजीहात क्या है।
بالکل صحیح ہے. اچھا، اور جاتے جاتے چونکہ آپ پاک چائنا انسٹیٹیوٹ کے سربراہ بھی ہیں، یہ سوال میں آپ سے نہیں پوچھوں گی تو ہم اپنے ساتھ بھی زیادتی کریں گے. جو صدر زرداری صاحب کا اب چائنا کا دورہ ہے، وہ آپ کو کس طرح سے آؤٹ کم اس کی ہوتی ہوئی کیا نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ چائنا کے بڑے گریو کنسرنز رہے ہیں ہماری سیکیورٹی سچویشن کے حوالے سے. میرے خیال میں چائنا کا جو دورہ ہے بڑا خوش آئند ہے صدر زرداری کا. یہ انشاءاللہ کامیاب اور اچھا دورہ ہوگا. یس، چائنا کے بڑے تشویش بھی ہے اور کچھ تحفظات بھی ہیں، خاص طور پہ دو ایشوز پر. سیکیورٹی پر، جس میں ہماری نالائکی رہی ہے کہ ہم کوئی پچھلے 5 سالوں میں 19 چائنیز مارے گئے بیچارے دہشت گردی کے ذریعے، اس میں 13 پاکستانیز بھی تھے، 7 واقعات ہوئے دہشت گردی کے. اور دوسرا ایشو ہے جو ہے لال فیتے کا سی پیک کے حوالے سے، کہ چائنیز پروجیکٹس کو ہم نے کہا تھا کہ ہم 1 ونڈو آپریشن دیں گے، اس میں کامیاب نہیں ہوئے، اور فل پروف سیکیورٹی دیں گے. تو اب حکومت کو چاہیے کہ یہ تو مین میڈ ایشوز ہیں، یہ ہمارے ہاتھ میں ہے، ہماری سسٹم میں ہے، بیوروکریسی ہے، وہ کنٹرول کر سکتی ہے، اس کو ٹھیک کرے اور ہم معاملہ ٹھیک کر سکتے ہیں. وہ چائنا کی ہماری چٹان کی طرح ہمارے ساتھ چائنا کھڑا رہا ہے، بالکل ہر لحاظ پر، ہر موقع پر، ہر ایشو پر. تو ہم یہ ریلیشن شپ کو بڑی پریشس ریلیشن شپ، بڑی قیمتی یہ قربت ہے، اس کو ہم بنا کے رکھیں، اس کو ٹھیک کر کے رکھیں، اور جو بھی ہمارے سے ہو سکتا ہے اس کو ہم مضبوط اور مستحکم کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ دورہ خوش آئند ہے، میں ویلکم کرتا ہوں. اور لیکن وہ کنوے کریں گے اپنی تشویش اور ایشوز، تو ہم اس کو ٹھیک کریں، ہمارے ہاتھ میں ہے. تو اگر نہیں کر سکتے تو یہ ہماری نالائکی ہوگی، یہ حکومت کا فیلئر ہوگا. بہت شکریہ ادا کریں گے مشاہد حسین سید صاحب کے ساتھ. ناظرین، ہماری بڑا ایک انلائٹنگ سیشن جو ہے وہ لگا اور بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہوئی. مشاہد صاحب نے بڑا واضح طور پر کہا کہ جو لیوریج ایک زمانے میں انڈیا لیا کرتا تھا امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات کی، اب وہ لیوریج جو ہے وہ شاید کرٹیل ہوتی دکھائی دے رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ قیدی نمبر 804 اور گیٹ نمبر 4 کے درمیان جو رابطے استوار ہو رہے ہیں وہ ایک اچھا شگون ہے، اچھا سگنل ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس چیز میں مزید آگے بہتری آئے. اور ان کو یہ بھی امید ہے کہ دوسری طرف سے بھی جواب آ سکتا ہے، اور وہ کسی اور میڈیم کے ذریعے ہو سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ کاغذی وہ ڈاکیے کے تھرو ہی وہ لیٹر بھجوائیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے پاکستان کی سیاست میں اور دنیا بھر میں کیا ہوتا ہے. ٹرمپ کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی، وہ اپنی باقاعدہ طور پہ پیشن گوئی پہ بھی قائم ہے. انہوں نے کہا ایک پیشن گوئی انہوں نے یہ کی تھی کہ ٹرمپ جیتے گا، وہ ٹھیک ثابت ہوئی. اب دوسری پیشن گوئی جو مشاہد صاحب نے کی وہ یہی ہے کہ وہاں سے کال آئے گی قیدی نمبر 804 کی. اب ماننا نہ ماننا یہ پھر اب حکومت وقت پر ہے اس وقت کی کہ وہ کتنا پریشر لے سکتی ہے. تعلیم صرف پاکستان کا نہیں بلکہ پوری دنیا کا اہم ترین ایشو ہے، اور کووڈ کے بعد بدلتے حالات اور چیلنجز کے تناظر میں پڑھائی کرنے یا کرانے کے جدید طریقوں، ماڈرن سلیبس اور گھر سے بیٹھ کر آن لائن تعلیم حاصل کرنے سمیت دیگر ایشوز پر بہت بات ہوتی ہے. جدید تعلیم کے تناظر میں یونیورسٹی آف لنڈن ایک بڑا پرانا اور قابل اعتماد نام سمجھا جاتا ہے، اور پاکستان سمیت دنیا بھر سے ہر سال لاکھوں طلباء یونیورسٹی آف لنڈن کے ڈسٹنٹ لرننگ پروگرام سے مستفید ہوتے ہیں، جن میں اب میں بھی فخریہ طور پر شامل ہوں. یونیورسٹی آف لنڈن کن پلانز پر کام کر رہی ہے، کس طرح سے یہ پلان کنسیو ہوا کہ دور بیٹھے کسی اور ملک میں بیٹھے اسٹوڈنٹ کو تعلیم پہنچانی ہے، اور اتنا ایک جامع طریقہ اور نظام ڈیولپ کیسے ہوا، اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں یونیورسٹی آف لنڈن کی وائس چانسلر اور پریزیڈنٹ پروفیسر وینڈی تھامسن.